नाजरीन, आज हम आपको जिस मुल्क की सैर करवाने के लिए जा रहे हैं उसका नाम है आज़रबाईजान। आज़रबाईजान एशिया और यूरोप के दरमियान में वाक़या एक छोटा सा मुल्क है। इसे यूरो एशिया भी कहा जाता है और ये एक ऐसा मुल्क है जिसका नक्शा बड़ा ही कठिन माना जाता है। इसकी कुल आबादी 98 लाख नफूस पर मुश्तमिल है और ये मुल्क आबादी के हिसाब से 92 नंबर पर आने वाला बड़ा मुल्क तस्वर किया जाता है। इसका कुल रकबा 86,600 मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के एतबार से दुनिया का 112वां बड़ा मुल्क है। आज़रबाईजान में दुबई की तरह एक शहर बनाया जा रहा है जो जदीद तकाज़ों पर हम आहंग होने के लिए तामीर किया जा रहा है। ये पहला मुस्लिम आज़ाद मुल्क है जो 1918 में बाकायदा बनाया गया था। चूँकि आज़रबाईजान में 1918 से सिर्फ 2 साल बाद ही 1920 में ही सोवियत यूनियन ने इस पर कब्जा कर लिया था, इसलिए आज़रबाईजान के लोग 1991 को ही आज़ादी का साल मानते हैं। यह मुल्क 1995 में एक जमहूरी मुल्क के रूप में उभर कर सामने आया। आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे आज़रबाईजान के मुतालिक ऐसे हक़ाइक़ जिनसे पहले आप शायद ना वाक़िफ़ हों। बाकायदा वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नाज़रीन से इल्तमास है कि हमारे इस मालूमाती चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें और लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, वैसे तो बर-ए-आज़म खुशकी के खित्ते को कहा जाता है। 2 बर-ए-आज़मों के दरमियान समंदर हायल होता है जो इन्हें एक दूसरे से जुदा करता है, लेकिन बर-ए-आज़म एशिया और यूरोप के मुख्तलिफ मकामात एक दूसरे से मिले हुए हैं। दोनों बर-ए-आज़मों को इस मुल्क के इलाके को यूरो एशिया कहा जाता है, इसलिए आज़रबाईजान भी यूरो एशिया ममालिक में शुमार होता है। आज़रबाईजान के लोग नस्ली एतबार से टर्किश और रशियन कौमों के बहुत करीब पाए जाते हैं। इखलाकी तौर पर इनका कुर्ब यूरोपियन से ज़्यादा मिलता जुलता है। 90 की दहाई में जब यह मुल्क आज़ाद हुआ तो इसे सबसे पहले पाकिस्तान और तुर्की ने ही तस्लीम किया था। जब यह मुल्क आज़ाद हुआ तो आर्मीनिया ने इस पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में इस मुल्क का दरमियानी हिस्सा आर्मीनिया के हिस्से में चला गया, जिसकी वजह से ये मुल्क 2 हिस्सों में अलग अलग बटा हुआ है और दरमियानी इलाका आज भी मुतनाज़ा है। पाकिस्तान के हमेशा आज़रबाईजान का साथ दिया है और असली ताल्लुकात भी कायम किए हैं और इसी तनाज़े की वजह से पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने आर्मीनिया को तस्लीम नहीं किया। आज़रबाईजान की सरहदें मशरक़ में कैस्पियन सी, शुमाल में रशिया और जॉर्जिया, मगरब में आर्मीनिया और तुर्की, जबकि जनूबी सम से ईरान से मिलती हैं। यह मुल्क उन ममालिक में से एक है जिन पर अलेक्जेंडर दी ग्रेट यानी सिकंदर आज़म की हुकूमत भी रह चुकी है। उमवी दौरे हुकूमत में इस मुल्क पर अरब से आने वालों ने कब्जा किया, जिसके बाद चंद सालों में ही इस्लाम इस खित्ते में फैलता चला गया। कैस्पियन सी के किनारे बसा बाद कूबा शहर, जिसका नाम मुसलमानों ने हवाओं का मारा शहर रखा था, बाद में बिगड़कर बाकू हो गया। बाकू शहर को इस मुल्क का दारुल हुकूमत होने के अलावा सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ भी हासिल है। आज़रबाईजानी इस मुल्क की सरकारी ज़बान है। ये ज़बान तुर्की ज़बान से निकली हुई एक शाख है। आज़रबाईजान का ताल्लुक तुर्की से सबसे अच्छा माना जाता है। इस मुल्क का 2% से ज़्यादा इलाका खाम तेल और गैसों से भरा पड़ा है और यहाँ ज़्यादा आमदनी तेल से हासिल होती है। आज़रबाईजान में सोना, चांदी, तांबा और लोहा काफ़ी मिकदार में मौजूद हैं। आज़रबाईजान की आबादी का ज़्यादातर हिस्सा शहरों में रहता है। यहाँ की इकानमी अच्छी होने की वजह से बेरोज़गारी शरह इंतहाई कम है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ लड़कों की निस्बत लड़कियों की तादाद बहुत ज़्यादा है। यहाँ के लोग ज़्यादातर अजीरी ज़बान का इस्तेमाल करते हैं जो तुर्किश ज़बान से मिलती जुलती है और इसके अलावा रशियन ज़बान भी बोली जाती है। आज़रबाईजान में किसी भी मज़हब को कोई रोक टोक नहीं है और हर मज़हब को मुकम्मल आज़ादी हासिल है। आज़रबाईजान में 98% लोग मुसलमान हैं और ईरान के बाद यहाँ दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा शिया आबाद हैं। इस मुल्क में तालीम की शरह लगभग 100% है। बाकू शहर में एक नदी रोड्स की तर्ज पर बनाई गई है और ये इस तरह तामीर की गई है कि आप एक बोट के ज़रिए इस नदी में शहर के कई भी हिस्से में किसी भी हिस्से में जा सकते हैं। यहाँ पैदा होने वाले बच्चों को नमक मिले हुए पानी से नहलाया जाता है और कहा जाता है कि इस तरह बच्चे सेहतमंद और ताकतवर बनते हैं। इस मुल्क में 400 से ज़्यादा आतिशफशां पहाड़ पाए जाते हैं।
آذربائیجان کی کرنسی کو آذربائیجانی مانت کہتے ہیں، جو کہ پاکستانی 93 روپے کے برابر ہے۔ بچپن میں آپ نے کوہ کاف کے بارے میں ضرور کہانیوں میں پڑھا اور سنا ہوگا۔ یہ ایک پہاڑی سلسلہ ہے جسے کوہ قفقاز بھی کہتے ہیں، جس میں آذربائیجان سے ہو کر گزرتا ہے۔ آذربائیجان وقت کے حساب سے پاکستان سے 1 گھنٹہ پیچھے ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا KFC ریسٹورنٹ آذربائیجان میں پایا جاتا ہے۔ آذربائیجان کی حکومت دعویٰ کرتی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی یہیں دفن ہے، اور حکومت نے اس جگہ مینار بھی تعمیر کیا ہوا ہے، اور اس جگہ کا نام قصبہ نوح علیہ السلام رکھا ہوا ہے۔ یہاں کے لوگ چائے کے ساتھ آئس کریم شوق سے کھاتے ہیں۔ عجیب بات، آذربائیجان میں ہی آپ کو دنیا کا دوسرا سب سے بڑا جھنڈا اور بلند ترین پول نظر آئے گا۔ آذربائیجان میں میڈیا پر سخت پابندی ہے، اور چھوٹی سے چھوٹی خبر بھی حکومت کی اجازت بغیر نشر نہیں کی جا سکتی۔ یہاں کا قومی کھیل میوزک بجانا ہے۔ آذربائیجان میں غار دریافت ہوئی جسے غار عزق کہا جاتا ہے، اور یہ اس ملک کی سب سے لمبی غار ہے۔ پاکستان کی طرح آذربائیجان میں بھی کرپشن کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور یہاں کی حکومت پر بھی آمریت کا الزام لگایا جا چکا ہے، کیونکہ انہوں نے 2016 میں صدارتی مدت کو 5 سال سے اضافہ کر کے 7 سال تک بڑھا دیا تھا۔ دنیا میں سب سے بہترین شطرنج کے کھلاڑیوں کو گیری اور تیمور کا تعلق بھی اسی ملک سے ہے۔ گیری 1985 سے 1993 تک لگاتار 8 مرتبہ شطرنج کے کھیل میں ورلڈ چیمپئن رہا۔ آذربائیجان کا 60% علاقہ پہاڑی اور 40% علاقہ میدانوں پر مشتمل ہے۔ بازر دوزو آذربائیجان کی سب سے بلند چوٹی ہے، جس کی اونچائی 4466 میٹر ہے۔ آذربائیجان کو میوزیم آف منرل واٹر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں منرل واٹر کے 1000 سے زیادہ ریسورس موجود ہیں۔ آذربائیجان کے دریاؤں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں چھوٹے بڑے 8400 سے زیادہ دریا پائے جاتے ہیں، جن میں سے صرف 24 دریا ایسے ہیں جو 100 کلومیٹر سے زیادہ لمبے ہیں۔ آذربائیجان کی کاٹن اور سلک زمانہ قدیم سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ 1901 تک آذربائیجان آدھی سے زیادہ دنیا کو تیل کرنے والا واحد ملک تھا۔ آذربائیجان شمال سے جنوب تک 400 کلومیٹر اور مشرق سے مغرب تک 500 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ اس ملک میں گرمیوں میں درجہ حرارت 40 سے اوپر اور سردیوں میں -23 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر جاتا ہے۔ گھوڑا آذربائیجان کا نیشنل اینیمل ہے۔ آذربائیجان کا پرچم نیلے سرخ اور سبز رنگ پر مشتمل ہے، جس میں سفید رنگ کا چاند تارا نمایاں ہے۔ اس ملک کی ثقافت میں مشرقی اور مغربی ثقافتوں کا امتزاج نمایاں نظر آتا ہے۔ یہاں کے لوگ دوستانہ رویے اور خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ اس ملک کے شمال مشرق میں پہاڑوں کا ایک سلسلہ موجود ہے، جنہیں برننگ ماؤنٹ کہا جاتا ہے۔ ان پہاڑوں میں ایک لمبے عرصے سے آگ جل رہی ہے، جس کی وجہ سے پہاڑوں کے نیچے گیس کی موجودگی بتائی جاتی ہے۔ انہی پہاڑوں کی بدولت آذربائیجان کو فائر لینڈ بھی کہا جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ دلدلی زمین بھی آذربائیجان میں ہی پائی جاتی ہے۔ آذربائیجان کی زمینی سرحد 2648 کلومیٹر ہے، جو کہ آرمینیا کے ساتھ 1007 کلومیٹر، ایران کے ساتھ 756 کلومیٹر، جارجیا کے ساتھ 480 کلومیٹر، روس کے ساتھ 390 کلومیٹر، ترکی کے ساتھ صرف 15 کلومیٹر اور 800 کلومیٹر ساحلی پٹی شامل ہے۔ آذربائیجان پاکستان سے 2245 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ اس ملک کی شہریت حاصل کرنے کے لیے پہلے 2 سال عارضی پرمٹ پر اور پھر 5 سال PR پرمٹ پر گزارنے ہوں گے۔ اس کے بعد آپ شہریت حاصل کرنے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ملک کی زرعی اجناس میں باغبانی، کپاس، آلو اور تمباکو کو منافع بخش فصلیں سمجھی جاتی ہیں۔ آذربائیجان $175 بلین GDP کے ساتھ دنیا میں 72ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ ملک میں 3300 کلومیٹر سے زیادہ الیکٹرانک ریلوے کا نظام موجود ہے۔ ٹوٹل 35 ایئرپورٹس ہیں۔ آذربائیجان کا مشہور کھیل فٹ بال ہے۔ آذربائیجان کی خواتین والی بال سپر لیگ دنیا کی بہترین اور مضبوط ٹیموں میں شمار ہوتی ہے۔ آذربائیجان کی دفاعی افواج میں بری، بحری اور فضائی فورس شامل ہیں۔
مسلح افواج میں 1 لاکھ سے زیادہ فعال اہلکار شامل ہیں۔ آذربائیجان عراق اور افغانستان کے سلامتی مشن میں بھی اپنی فوجی ذمہ داریاں نبھا چکا ہے۔ اس ملک کا کالنگ کوڈ +994 ہے۔ یہ ملک پاکستانیوں کو ای ویزا کی سہولت بھی فراہم کرتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ تھی آذربائیجان کے بارے میں دلچسپ حقائق پر ایک مبنی خوبصورت سی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ ملتی ہیں ایک نئی اور خوبصورت سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنے میزبان عمران فرید کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔